बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन। 24 जनवरी 2026 हफ्ते का दिन। नाज़रीन किराम, इस वक्त बड़ी आम तरीन डेवलपमेंट्स हैं जो आपके सामने रखनी है। इस वक्त मशरिक़ वुस्ता आपको मालूम है कि हाई अलर्ट पे है, सूरत हाल तशवीशनाक बताई जा रही है और इस सब के अंदर अमरीका की तरफ से किसी भी लम्हे एक और स्ट्राइक ईरान पर, इससे पहले एक डेढ़ हफ्ता पहले अमरीका ने ईरान पर स्ट्राइक की तैयारी मुकम्मल कर ली थी, अहकामात जारी कर दिए गए थे, लेकिन ऐन मौके पर कुछ मशरिक़ वुस्ता के आम तरीन ममालिक की तरफ से अमरीका को जब कहा गया कि आप हमारी एयर स्पेस इस्तेमाल नहीं कर सकते, उसके बाद ट्रंप को अपना ये प्लान बदलना पड़ा। लेकिन अब अमरीका का जंगी बहरी बेड़ा, अमरीका की पूरी फ्लीट जो है वो पर्शियन गल्फ, खलीज फारिस की तरफ रवां दवा है और इस वक्त मशरिक़ वुस्ता की जो एयर स्पेस है वो सिक्योरिटी कंसर्न्स के बायस जो वेस्टर्न एयरलाइंस हैं उन्होंने वहां पर अपनी फ्लाइट्स जो हैं वो भी मंसूख करना शुरू कर दी हैं। लेकिन अब दो बड़े काम हुए। एक तो ये कि पहले सिर्फ ये खबर आ रही थी कि अमरीका जो है वो ईरान पर स्ट्राइक करेगा, लेकिन अब जो खबर आई है और तुर्की के वजीर खारजा ने तो इस हवाले से बाज़ाब्ता तौर पर कंसर्न जो है उसका इजहार कर दिया। लेकिन जो उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि अब इसराइल के अखबार ने भी एक बहुत बड़ा क्लेम किया है। टाइम्स ऑफ इसराइल में क्या लिखा गया है, इसके साथ ही साथ अमरीका ने ईरान पर मिलिट्री स्ट्राइक से पहले एक और इकोनॉमिक स्ट्राइक कर दी है। इस इकोनॉमिक स्ट्राइक की डिटेल्स जो है वो भी डिस्कस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। लेकिन उससे पहले वही दरखास्त जो पिछले कुछ व्लॉग्स में हमने आपके सामने रखी कि हमारे इस यूट्यूब चैनल को भारत, अफगानिस्तान और पाकिस्तान मुखालिफ मुतअद्दिद अकाउंट्स की तरफ से रिपोर्ट किया जा रहा है। इस रिपोर्टिंग का असर ज़ाहिर करना आपके हाथ में है। इस वीडियो को लाइक करें, एक के बजाय ज़्यादा से ज़्यादा कॉमेंट्स करें और अगर हो सके तो इस वीडियो को आपने मुख्तलिफ व्हाट्सएप ग्रुप्स के अंदर शेयर भी करना है। और हमारी कोशिश ये है कि जो चेंजिंग जियो पोलिटिकल सिनेरियो है और मशरिक़ वुस्ता की जो बहुत तेज़ी से तब्दील होती हुई सूरत हाल है उसका एक ओवरऑल हम जायज़ा इस तरह से लें कि हम वेस्टर्न मीडिया को भी देखें, हम ईरानियन मीडिया को इग्नोर ना करें, हम अरब मीडिया जो मशरिक़ वुस्ता के अहम तरीन ममालिक हैं उनके मीडिया को भी समझें ताकि एक क्लियर पिक्चर मिले। अगर हम सिर्फ वेस्टर्न मीडिया को पढ़ेंगे, अमरीकी मीडिया को देखेंगे तो जाहिर बात है हमें वन साइड ऑफ द स्टोरी मिलेगी। उसी तरह से अगर हम सिर्फ ईरानियन मीडिया को देखेंगे तो हमें ईरान की साइड ऑफ द स्टोरी मिलेगी। इसलिए हमने इसराइली मीडिया को जब देखा तो बहुत सी चीज़ें अब हमारे सामने क्लियर होना शुरू हो गई हैं। इससे पहले अमरीका ने जो स्ट्राइक एक डेढ़ हफ्ता पहले करनी थी उसमें एक तो ये था कि सऊदीया ने अपनी एयर स्पेस ईरान के खिलाफ इस्तेमाल किए जाने के हवाले से अमरीका को मना कर दिया। फिर सेकेंडली इसराइल के हवाले से ये बताया गया कि भाई जवाब चाहे अमरीका हमला करे या इसराइल हमला करे, ईरान ने ये अनाउंस किया हुआ है कि अमरीका के मशरिक़ वुस्ता के अंदर मौजूद बेसिस नंबर 1 और नंबर 2 जो इसराइल है वो हमारे लेजिटिमेट टारगेट होगा। जून 2025 की जंग के अंदर बताया ये जाता है कि जो इंटरसेप्टर मिसाइल हैं, यानी कि जो इसराइल के एयर डिफेंस सिस्टम के मिसाइल्स का पूरा ज़ख़ीरा है वो एग्जॉस्ट हो गया और एक बड़ा ज़ख़ीरा उन्हें इस्तेमाल करना पड़ गया उस जंग के अंदर। तो अब इस सारे सिनेरियो में इंटरेस्टिंगली ये भी सामने खबर आई कि इसराइल अभी अपने दिफा के लिए उस तरह से तैयार नहीं था। लेकिन अब जो तैयारियां हैं, एक तो इसराइली वज़ीर ट्रांसपोर्ट ने कह दिया है कि हम अपने सिविलियन एयरक्राफ्ट जो हैं वो भी इसराइल के मुख्तलिफ एयरपोर्ट से उड़ाकर दुनिया के मुख्तलिफ एयरपोर्ट्स के ऊपर पार्किंग पे लगाने लगे हैं ताकि वो महफूज रह सके इन केस ऑफ अ वॉर। इसके साथ ही साथ जितनी वेस्टर्न एयरलाइंस हैं, यूरोपियन एयरलाइंस, एयर कनाडा, दीगर, उन्होंने इसराइल की अपनी एयर जो फ्लाइट्स हैं वो इस वक्त कैंसिल कर दी हैं और वजह सिर्फ और सिर्फ एक बताई है। वजह ये बताई है सिक्योरिटी सिचुएशन इन मिडल ईस्ट। ये भी हमारे सामने आ गया। अब ईरान के अंदर तो यूरोपियन एयरलाइंस वैसे जाती नहीं है, टर्किश जाती है और यूएई की एक एयरलाइन जाती है, उन्होंने भी अपनी फ्लाइट्स इससे पहले मुअत्तल की थी। लेकिन इसराइल की एयर स्पेस जो है उसके हवाले से यह बताया जा रहा है कि इसराइल रीडिप्लॉयमेंट कर रहा है अपनी फौजों की और अपनी एयरफोर्स की, अपने एसेट्स की। इसलिए भी एयर स्पेस जो है उसका क्लियर रहना बड़ा ज़रूरी है। शायद ये भी एक वजह हो सकती है स्ट्राइक से पहले एयर स्पेस को लिमिट करने की। और इस सब के अंदर अब जो खबर आ रही है नाज़रीन कराम वो बड़ी इंपॉर्टेंट है कि सऊदीया, यूएई, कतर की फ्लाइट्स भी मंसूख हो रही हैं, यानी पूरा मिडिल ईस्ट हाई अलर्ट पे जाएगा। अमेरिका की फ्लीट जो है यूएसएस अब्राहम लिंकन, ये 70 फाइटर जेट्स को अपने ऊपर बहरी जंगी बेड़ा जो है ये अकोमोडेट कर सकता है। 2 सेकंड में एक फाइटर जेट इससे लॉन्च हो सकता है। ये 20 साल बगैर ईंधन के चल सकता है। ये अमेरिका का एक चलता फिरता मिलिट्री बेस है। अमेरिका इसका इस्तेमाल करके ईरान पर स्ट्राइक करना चाहता है। अमेरिका ने अपने बेसिस पर थार्ड और पैट्रियट एयर डिफेंस सिस्टम ऑलरेडी भेज दिया है। लेकिन अब खबर में आता है ट्विस्ट। पहले ये चीज आ रही थी कि अमेरिका जो है वो स्ट्राइक करेगा और इसराइल स्ट्राइक के अंदर शामिल नहीं होगा। इसराइल सिर्फ अपना दिफा करेगा, इसराइल सिर्फ अपना डिफेंस करेगा।
اور اسی کے تناظر میں جارڈن، یہ یاد رکھیے گا، اردن میں امریکہ نے اپنا ایئر ڈیفنس سسٹم بھیج دیا ہے، جارڈن نے بھی اپنے تمام تر ملٹری کے جو ایسٹس ہیں انہیں ہائی الرٹ کر دیا ہے، اور ایران کے سارے جو میزائل یا دیگر چیزیں ہیں وہ جارڈن کی فضا سے ہو کر اسرائیل جاتے ہیں۔ تو جارڈن جو ہے اس کی اپنی پالیسی ہوگی بھائی، لیکن جارڈن جو ہے وہ اسرائیل کی طرف بڑھنے والے جو پروجیکٹائلز ہیں اور وہ جو اسرائیل کی طرف بڑھنے والے ٹارگٹس ہیں انہیں اپنی فضا کے اندر بھی وہ تباہ کرتا آیا ہے۔ تو اس لیے جارڈن کا ہائی الرٹ پہ ہونا، اسرائیل کا ہائی الرٹ پہ ہونا، اب پہلے ٹرکش فارن منسٹر نے یہ خبر دی، میں نے پچھلے ولاگز میں آپ کے سامنے رکھی تھی کہ اسرائیل امریکہ سے پہلے ایران پر سٹرائک کر سکتا ہے۔ اب اسی حوالے سے ٹائمز آف اسرائیل ہے، یہ اسرائیلی جریدہ ہے، اسرائیلی اخبار ہے، ٹائمز آف اسرائیل نے ناظرین کرام یہ خبر دی ہے کہ اس سارے سینیریو میں جو ٹائمز آف اسرائیل ہے وہ اب یہ یاد رکھیے گا، دس از سم تھنگ ویری امپورٹنٹ، کہ اس پورے کے پورے سینیریو میں ٹائمز آف اسرائیل یہ کہہ رہا ہے کہ بھائی ہم جو ہیں، ہمارا ملک جو ہے اسے امریکہ سے پہلے سٹرائک کرنی پڑے گی، امریکہ کو آ کر اسے ختم کرنا ہوگا، امریکہ جو ہے US should finish the job but we have to start the job۔ یعنی جب تک امریکی بحری بیڑا پہنچتا ہے، اسرائیل گراؤنڈ ورک کر چکا ہو، اسرائیل بنیاد بنا چکا ہو، اسرائیل جو ہے وہ ایران کے اندر سسٹم کو اڑا چکا ہو، پھر اس کے ساتھ ہی ساتھ عراق کے اندر، عراق کے بارڈر کے قریب امریکہ کے بلیک ہاک ہیلی کاپٹرز پہنچ چکے ہیں، جو کرڈش ملیشیا ہیں، مقامی گروہ ہیں، مسلح گروہ، انہیں کمانڈو ایکشن کے لیے بھی یوز کیا جا سکتا ہے۔ ایران نے بھی کہہ دیا کہ بھائی اس دفعہ جنگ ہوئی تو ہم اپنی طرف سے جو تیاری کر رہے ہیں، جون میں ہمارے لیے سرپرائز تھا، ہم تیار نہیں تھے، لیکن اب ہم جو ہے آخری جنگ کی تیاری کر رہے ہیں۔ پھر ایرانین سپریم لیڈر کی لائف کے حوالے سے جو چیزیں ہیں، پھر ایون یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ جو جمعے کی نماز ہے اس کے دوران ایرانین سپریم لیڈر کا اس طرح سے منظر عام پر نہ آنا، یہ بھی ایران کے پاس انٹیلیجنس تھی ایک بہت بڑا، اور یہ بڑی چیز ہوتی ہے ایران کے اندر، اور ایران کے لیے، ایران کے پاس یہ انٹیلیجنس تھی کہ شاید کوئی اس طرح کا ایونٹ کیا جا سکتا ہے۔ اب جو فاسٹ پیس ڈپلائمنٹس ہیں، اور ٹائمز آف اسرائیل نے بھی کہہ دیا، اس سے بھی یہ سمجھ آ رہی ہے کہ there's a possibility کہ اسرائیل جو ہے وہ امریکہ سے پہلے ایک سٹرائک جو ہے وہ کر دے، اور امریکہ اور اسرائیل مل کر بھی ایٹ اے ٹائم سائملٹینیسلی بھی سٹرائک کر سکتے ہیں، دھاوا بول سکتے ہیں۔ امریکہ کا جو فلیٹ ہے، امریکہ کی وہ اس جانب بڑی تیزی سے بڑھ رہی ہے۔ برطانیہ نے العدید ایئر بیس پہ اپنے ٹینکرز بھیج دیے ہوئے ہیں، یعنی اس میں US ایلائز، دیکھیں ویسٹ اس معاملے پہ، وہ گرین لینڈ، نیٹو، یہ دیگر چیزیں، ان پہ ان کا پھڈا ہو سکتا ہے، اس معاملے پہ سارے ایک ہیں۔ بائی دا وے یہ چیز بھی آپ ذہن میں رکھیے گا، اس پہ وہ یونائٹڈ ہے ایران کو لے کر۔ اب اس سچویشن میں جو امریکہ ہے اس نے مزید سینکشنز لگائی ہیں، اور امریکہ اب سینکشنز کی تعداد بڑھاتا جا رہا ہے، کیونکہ ویسٹرن میڈیا یہ کہہ رہا ہے کہ ایران میں پروٹیسٹ تو رکے ہیں، لیکن پروٹیسٹ کی آڑ میں ہزاروں لوگوں کو گرفتار کر کے قتل کیا جا رہا ہے۔ اب یہ ایک بہت بڑا ایلیگیشن ہے، جسے obviously ایک پری ٹیکسٹ کے طور پر امریکہ بھی سٹرائکس کے اندر استعمال کر سکتا ہے کہ بھائی ایران کے اندر اتنے ہزار لوگوں کو ایران والوں نے مار دیا۔ یہ ویسٹرن میڈیا کہہ رہا ہے، یورپین میڈیا کہہ رہا ہے۔ اس سب کے اندر اب ایران پر اسی سٹیپ کو اٹھاتے ہوئے اور اس چیز کو ذہن میں رکھتے ہوئے جو پہلا سٹیپ ہے ملٹری ایکشن سے پہلے، وہ ایئر سٹرائکس کا ہے، اور اس سب کے اندر انہوں نے جو ایئر سٹرائکس ہیں وہ کرنے سے پہلے جو سینکشنز ہیں وہ لگانے کا فیصلہ جو کیا ہے، آئی تھنک یہ سمبولک بھی ہے، اس کی امپورٹنس بھی ہے، اور اس سے ہمیں کافی کچھ جو ہے وہ سمجھنے میں بھی مدد ملتی ہے کہ اس وقت چیزیں جو ہیں وہ بہت تیزی سے آگے بڑھ رہی ہیں۔ اٹ از ناؤ اے میٹر آف فیو آورس کہ امریکہ اور اسرائیل مل کر بھی کچھ کر سکتے ہیں، ایران پر جنگ کے بادل جو ہیں وہ دوبارہ سے منڈلا رہے ہیں، ایگزیکٹ وہی صورتحال جو جنگ سے پہلے کی بنتی ہے، بالکل انفارچونیٹلی وہی صورتحال ہے۔ ہم تو امن کی خواہش کرتے ہیں، ہم تو کہتے ہیں کہ بھائی جنگ مسئلہ خود ایک مسئلہ ہے، جنگ مسئلوں کا حل نہیں دے سکتی، لڑائی کے بعد بھی میز پر بیٹھنا ہوتا ہے، چیزیں افہام و تفہیم سے حل ہو جائیں، لیکن جو اس وقت ایک آگ کا کھیل ہمیں نظر آ رہا ہے کہ مشرق وسطیٰ کے اندر شروع کیا جا سکتا ہے، اللہ کرے، ہماری یہ دعا ہے کہ وہ تھم جائے اور اس میں کوئی چیزیں جو ہیں وہ درست طریقے سے آگے بڑھیں، لیکن جو سینیریو ہے وہ بڑا الارمنگ بتایا جا رہا ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیں، اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔